दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि गर्मियों के मौसम में बिजली का बिल बहुत ज़्यादा आता है, जिसकी वजह से अगर आपको गर्मी कम भी लग रही हो तो पसीने आपके फिर भी छूट जाते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम कोशिश करेंगे कि आपको बताया जाए कि आखिर वो कौन से ऐसे काम हैं, वो कौन से ऐसे स्टेप्स हैं, वो कौन सी ऐसी 7 चीज़ें हैं जिनको मद्देनज़र रखते हुए आप बिजली की बचत कर सकते हैं। लिहाजा इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, बिजली बचाने के लिए आप वो सारे अप्लाइंसेस को स्विच ऑफ कर सकते हैं जो इस वक्त इस्तेमाल नहीं हो रहे। हर महीने के आखिर में, खासकर शदीद गर्मी या सर्दी के मौसम के दौरान, सबका यही सवाल होता है कि इस बार बिजली का बिल कितना आया। ज्यादा बिल आने पर लोग इससे इनकारी होते हुए दिखाई देते हैं और उनका दावा होता है कि उन्होंने सिर्फ जरूरत के तहत बिजली इस्तेमाल की। मगर हुकाम की जानिब से अक्सर बिल के साथ कुछ जरूरी हिदायत भी दी जाती हैं जिन्हें नजरअंदाज कर दिया जाता है, जैसे कि किन औकात में फी यूनिट बिजली का रेट ज्यादा होगा, कौन सी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस ज्यादा बिजली इस्तेमाल करती हैं और एयर कंडीशनर यानी एसी को किस तरह किफायत शारी से इस्तेमाल किया जा सकता है। बिजली का बिल यकीनन अक्सर परेशानी का बायस होता है, ताहम अगर आप चंद बातों का ख्याल रखें तो बिजली का बिल कम किया जा सकता है। आपको जिन बातों का ख्याल रखना है वो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूं। नंबर 1, अप्लायंसेस को ऑफ रखें। अक्सर वालिदैन बच्चों पर जोर देते हैं कि गैर जरूरी लाइट को बंद रखा जाए और उनकी डांट बिला जवाज नहीं होती। बिजली बचाने के लिए आप इन सारे अप्लायंसेस के स्विच ऑफ कर सकते हैं जो इस वक्त इस्तेमाल नहीं हो रहे। मसलन पंखे, लाइट्स, टेलीविजन, कंप्यूटर। अगर आप इन्हें इस्तेमाल नहीं कर रहे तो इन्हें हर वक्त बंद रखें, बजाय चलाए रखने या स्टैंड बाय पर रखने के। अब मिसाल के तौर पे आपके कमरे के अंदर एसी लगा हुआ है और आपने रिमोट के जरिए उसको बंद कर दिया, तो दोस्तों वो ऑफ नहीं हुआ, बल्कि उसको आपने ऑफ करना है बटन से। जब आप बटन से ऑफ करेंगे तो फिर वो बिजली नहीं ले रहा होगा। जब वो स्टैंड बाय पर होता है तब भी वो बिजली ले रहा होता है। अगर आप इन्हें इस्तेमाल नहीं कर रहे तो इन्हें ऑफ कीजिए। कई बार बाथरूम या बालकनी की लाइट्स ऑन रह जाती हैं, अगर इन्हें बंद रखा जाए तो इससे बिजली का बिल काफी कम हो जाएगा। अगर आप वॉशिंग मशीन या आयरन यानी इस्त्री इस्तेमाल नहीं कर रहे तो इन्हें स्विच ऑफ करके रखें और इस्त्री को कभी भी उस दौरानिये में इस्तेमाल नहीं करना जिस दौरानिये में बिजली का बिल ज्यादा आता है। अगर आप कंप्यूटर या फिर टेलीविजन का इस्तेमाल नहीं करते तो इन्हें स्लीप मोड पर रखें या फिर इन्हें ऑफ कर दिया जाए। फिर दूसरे नंबर पर आता है तवानाई कम इस्तेमाल करने वाले आलात को यूज करना। दोस्तों, एनर्जी सेवर बल्ब या फिर ईएलडी लाइट्स रिवायती बल्ब के मुकाबले में बहुत कम तवानाई इस्तेमाल करती हैं। जहां एक रिवायती लैंप 100 वाट का इस्तेमाल करता है, एक एनर्जी सेवर लैंप सिर्फ 25 वाट बिजली खर्च करता है। अगरचे ये लैंप्स बाजार में महंगे आते हैं लेकिन ज्यादा दिनों तक चलते हैं और इनसे बिजली का बिल भी काफी कम आता है। अगर हम इन्वर्टर पर मबनी रेफ्रिजरेटर्स, एयर कंडीशनर्स और वॉशिंग मशीन इस्तेमाल करें तो बिजली का बिल 2/3 तक कम हो सकता है। इसीलिए दोस्तों, मैंने तो अपना एसी करवा लिया है इन्वर्टर पे कन्वर्ट, यानी कि पुराना बेच के मैंने ले लिया है इन्वर्टर। इसी तरीके से मेरे घर के अंदर जो रेफ्रिजरेटर है वो भी इन्वर्टर है और जो वॉशिंग मशीन है वो भी इन्वर्टर है। दोस्तों, मैं आपको सच्ची बात बताऊं, बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। अगर आपकी पुरानी चीज 10,000 में बिक रही है तो नई चीज आपको बड़ी ही आसानी के साथ सिर्फ और सिर्फ 5 से 7 हजार रुपए के फर्क से मिल जाएगी। लेकिन ये देखिए कि फिर कितने 5 से 7 आपके बिजली के बिल की बचत में बचते जाएंगे हर महीने। लिहाजा ये काम जरूर कीजिए। दोस्तों, अगले नंबर पर आता है एसी का कंट्रोल शुदा इस्तेमाल। घरों में एसी का इस्तेमाल अब एक मामूल बन गया है, लेकिन अगर इन्हें मोहतात तरीके से इस्तेमाल किया जाए तो बिजली का बिल कम करना मुमकिन है। एसी का दर्जा हरारत हमेशा 25 डिग्री सेल्सियस या फिर इससे कम रखें। जबकि मुनासिब सतह पर ठंडा हो जाए तो आप इसे बंद करके पंखे का इस्तेमाल कर सकते हैं। रात को टाइमर ऑन रखना बेहतर होता है ताकि एसी मुनासिब ठंडक करने के बाद खुद ब खुद बंद हो जाए। एसी के फैन को ऑटो पर करने से, फिल्टर को साफ रखने से और कमरे की बेहतर इंसुलेशन से भी काफी हद तक आपको मदद मिल सकती है और अक्लमंद लोग यही काम करते हैं। दोस्तों, फिर आता है मयारी सामान का इस्तेमाल करना। बिजली का बिल कनेक्शन और केबल पर मुनहसर होता है। दोस्तों, अगर केबल मयारी नहीं और कनेक्शन कमजोर या फिर मुतजलजल है तो ये कम वोल्टेज पैदा करता है जिससे बिल में इजाफा हो जाता है। अगर कसीरुल मंजिला इमारत का सब स्टेशन पुराना है तो इससे भी बिल ज्यादा आ सकता है। इन आलात का साल में कम से कम एक बार जायजा लिया जाना चाहिए। घर में एसी और फ्रिज के फिल्टर्स की बाकायदगी से सफाई करना बिजली की खपत में काफी हद तक कमी ला सकता है और ऐसा होना भी चाहिए।
چاہیے, اور جتنے لوگ آپ دیکھیں گے آپ کے ارد گرد جو عقل مند لوگ ہیں وہ اسی طرح کرتے ہیں دوستو. اور آپ لوگوں کو چاہیے کہ اگر آپ لوگ شدید گرمی میں اے سی استعمال کر رہے ہیں تو آپ نے ان تاروں کو استعمال کرنا ہے جو کہ ریکمینڈڈ ہیں. ایسا نہیں کہ سستے کے چکر میں کوئی گھٹیا تار لے آئیں اور بعد میں پھر پریشان بیٹھے رہیں. اسی طریقے سے دوستو, گھر میں کھانا پکاتے یا گرم کرتے وقت آپ پورے مائکرو ویو اوون کو استعمال کیے بغیر صرف اوون کا استعمال کر سکتے ہیں. جمے ہوئے کھانے کو مائکرو ویو اوون میں گرم کرنے سے پہلے پانی میں ڈی فروسٹ کیا جا سکتا ہے. اگر آپ واشنگ مشین میں ہاٹ واٹر سیٹنگ یعنی جسے گرم پانی کی سہولت کہتے ہیں اس کا استعمال نہیں کرتے تو اس سے بھی بجلی کا بل کافی حد تک آپ کا کم ہو سکتا ہے. پھر دوستو, بجلی کی کھپت کو محدود کرنا بھی ایک بہت اہم پوائنٹ ہے. بجلی کے استعمال کے حساب سے فی یونٹ چارجز پر چند یونٹس بڑھ جاتے ہیں. اب آپ دیکھتے ہیں کہ شروع کے اندر جو بل ہے وہ تھوڑا کم ہوتا ہے, جب یونٹ کراس کرتے ہیں 300 کو پھر وہ اور بڑھ جاتا ہے, 400 کے بعد اور بڑھ جاتا ہے, یوں یعنی یہ آگے بڑھتا ہی جاتا ہے. یہ چیز آپ نے بڑا اپنے دماغ میں رکھنی ہے. آپ اپنے بجلی کے بل پر دیکھ سکتے ہیں کہ کن اوقات میں فی یونٹ ریٹ زیادہ ہوتا ہے اور کن اوقات میں کم ہوتا ہے. آپ مہینے کے دوران اپنی بجلی کے میٹر پر ریڈنگ دیکھ کر بل کا اندازہ لگا سکتے ہیں یا پھر بجلی کے استعمال کو ضرورت کے تحت کم یا زیادہ کر سکتے ہیں. مگر یہ بات طے ہے کہ اگر آپ بجلی کے کم یونٹ استعمال کریں گے تو آپ کا بل بھی کم آئے گا. اسی طریقے سے قدرتی توانائی کا استعمال بھی بڑا اہم ہے. بجلی کا جو ہے, آپ جانتے ہیں کہ بجلی کو بچانے کا سب سے اہم طریقہ جو ہوتا ہے وہ شمسی توانائی کا استعمال ہوتا ہے, اور سولر پینلز کو اب ایک سرمایہ کاری کے طور پر بھی دیکھا جاتا ہے. یعنی ایک بار اگر پیسے لگا کر گھر کے سولر پینل کو جو ہے آپ خرید لیتے ہیں اور گھر کو سولر پینل پر منتقل کر لیا جاتا ہے تو کافی زیادہ اماؤنٹ بچائی جا سکتی ہے. بجلی کی کم یا زیادہ لوڈ شیڈنگ کے دوران شمسی توانائی کا استعمال کیا جا سکتا ہے, اور دن کے وقت گھر کے اندر کی لائٹ جلانے کے بجائے سورج کی روشنی جو ہے اس کا فائدہ اٹھانا بہتر طریقہ ہے, اور یہ بجلی کے انفرادی استعمال کو بہت حد تک کم کر سکتا ہے. آخرکار مہینے کے آخر میں بل کا موازنہ کریں تاکہ آپ کو معلوم ہو کہ ہر مہینے اور گزشتہ سال کے مقابلے کتنی زیادہ بچت ہوئی ہے. تو پہلے دوستو, اس طریقے سے اگر آپ بجلی کا استعمال کرتے ہیں تو آپ کو بہت زیادہ فائدہ بھی پہنچتا ہے. اور اب آپ کو کچھ ٹپس بتاتا چلوں کہ آپ نے ہیٹ ویو کے اندر یعنی کہ شدید گرمی میں رات کی نیند کو بہتر کیسے بنانا ہے. تو اس میں سب سے پہلا پوائنٹ تو دوستو یہ ہے کہ آپ نے دن کے اندر نہیں سونا. زیادہ درجہ حرارت ہمیں دن کے اوقات میں تھوڑا سست تو کر سکتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم اپنے جسم کے اندرونی درجہ حرارت کو منظم کرنے کے لیے زیادہ توانائی صرف کر رہے ہوتے ہیں, اور اگر رات کے وقت گرمی کی وجہ سے آپ کی نیند میں خلل واقع ہو تو کوشش کیجئے کہ اس کمی کو پورا کرنے کے لیے دن میں مت سوئیں, کیونکہ گرمی میں دن کے وقت نہ سونا اس لیے بہتر ہو سکتا ہے کیونکہ اس سے اگلی رات آپ کو سونے میں دشواری نہیں ہوتی. پھر گرم موسم میں آپ کا دل اپنی روزمرہ کی عادات کو بدلنے کو کرتا ہے, مگر ایسا مت کیجئے کیونکہ ایسا کرنا آپ کی نیند کو متاثر کر سکتا ہے. اپنے روزانہ کی روٹین کے مطابق سونے کے لیے لائٹس اور روزمرہ کے دوسرے کاموں کو بھی ان کے اوقات پر کرنے کی کوشش کریں, اور سونے سے پہلے وہ تمام کام کریں جو کرنا آپ کی روٹین ہے. پھر اسی طریقے سے بنیادی بات یاد رکھیے کہ ایسے تمام اقدامات کریں جو اس بات کو یقینی بنائیں کہ رات کے اوقات میں آپ کے سونے کا کمرہ مناسب ٹھنڈا ہے. دن کے اوقات میں سونے کے کمرے کی کھڑکیوں پر پردے ڈال کر رکھیں تاکہ سورج کی روشنی براہ راست کمرے میں داخل نہ ہو سکے. اس بات کو یقینی بنائیں کہ سورج کے رخ پر واقع تمام کھڑکیوں کو بند رکھیں تاکہ گرم ہوا اندر داخل نہ ہو سکے.